रही है जी, कीमतों को पड़ लग गए चीनी के। इसी तरीके से डॉलर जी बेलगाम है। IMF से एग्रीमेंट भी हो गया, सऊदीया ने भी पैसे दे दिए, UAE ने भी दे दिए। कल चाइना की जानिब से भी $600 मिलियन के हवाले से बात आ गई। अब जनाब ये हो रहा है कि डॉलर ने कुछ देर तो जरा आराम किया, लेकिन उसके बाद फिर दौड़े लगाना शुरू कर दी हैं और गुज़िश्ता रोज भी डॉलर की उड़ान कुछ ज्यादा ही ऊंची रही। हमने देखा कि इंटरबैंक में डॉलर ₹4.25 महंगा हुआ, ट्रेडिंग के दौरान ₹283 का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर ₹3 महंगा होकर ₹288 में फरोख्त हो गया। उधर वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं कि IMF मुआहदे की शराइत के हम पाबंद हैं, हम माजी की हुकूमत की तरह मुआहदे तोड़ने की गलती नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म की जानिब से बात कही गई है और साथ ही उन्होंने कहा है कि जी IMF ने बड़ी कड़ी शराइत रखी है और इसकी तफसीलात भी अब हमारे सामने आ गई हैं कि महंगाई को कम करने के लिए पाकिस्तान को मॉनेटरी पॉलिसी मजीद सख्त करना होगी। साथ ये भी कहा गया है कि स्टेट बैंक को मॉनेटरी पॉलिसी पर खुद मुख्तार काम करने का मौका देना बहुत जरूरी है। IMF ने पाकिस्तान की जानिब से हालिया शरह सूद में इजाफे का भी खैर मकदम किया है और मुआहदे के तहत मालियाती खसारा कम करने के लिए सूबों को सरप्लस बजट देना होगा। ज़राअत और तामीरात पर टैक्स आयद किया जाएगा और तवानाई के शोबे पर जो सब्सिडी है बतदरीज कम की जाएगी। तनख्वाहों और पेंशन की मद में भी अखराजात कम किए जाएंगे। तो ये सारी सूरत हाल है। ये जो कड़ी शराइत सामने आई हैं, किस हद तक पाकिस्तान इस पर अमल दरामद कर सकेगा, क्या पाकिस्तान को इसमें मुश्किलात भी हो सकती हैं, सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। माहिर माशियात खुर्रम शहजाद इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। खुर्रम, सबसे पहले तो ये बताइएगा, इस वक्त भी हम ये देख रहे हैं, कल जैसे डॉलर के हवाले से खबरें आ रही थी, अभी भी डॉलर क्यों ऊपर जा रहा है, रुपए की कदर क्यों गिर रही है, क्या इसकी अब क्या वजूहात समझ आ रही हैं? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। देखें, बात ये है कि डॉलर जो है, जैसे आपको याद होगा हमने पिछले प्रोग्राम में डिस्कस किया भी था, जब आपने सवाल किया था कि डॉलर नीचे आ जाएगा और उसके बाद कितना नीचे आ जाएगा, तो मैंने आपसे ये कहा था कि मुझे डॉलर अभी भी स्ट्रांग लगता है और रुपये वीक लगता है। उसकी वजह यह है कि हमारी जो है पेमेंट्स इस 6 महीनों में, यानी कि जुलाई से लेकर दिसंबर तक जो कर्जों की अदायगियां हैं वो तकरीबन कोई $5.5-6 अरब के करीब हैं और हमें उसके साथ साथ जो है अपनी इकोनॉमी को चलाने के लिए इम्पोर्ट्स को भी ऐसा आहिस्ता खोलना होगा। जो IMF ने भी कहा है कि इस प्रोग्राम के अंदर जो इम्पोर्ट्स हैं वो कम्प्लीटली खोल दी जाएंगी। अब बात यह है कि जब आपके पास डॉलर की रिक्वायरमेंट ज्यादा है आज भी और आपके पास डॉलर की जो इनफ्लो है वो रिलेटिवली कम है और आपके यहाँ जो रिजर्व हैं ज़र मुबादला वो भी आपके यहाँ अभी 8.5 या 8 के करीब आए होंगे, क्योंकि ये आज आपको जो है एक अपडेट मिल जाएगी कि कितना जो है वो नया रिजर्व जो है वो ऐड हुआ है। तो मेरे ख्याल में इसको देखते हुए आप डिमांड सप्लाई को देखते हैं तो उस पर आपको डेफिनेटली नजर आता है कि रुपया कमजोर है और इस पर बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन रखना कि रुपया बहुत ज्यादा इम्प्रूव कर जाएगा डॉलर के अगेंस्ट, ये इन फर्स्ट प्लेस ठीक नहीं था। तो मुझे लगता है कि ये आहिस्ता आहिस्ता इसीलिए बढ़ रहा है डॉलर के आपकी पेमेंट्स हैं और इस वक्त IMF भी आपसे ये कह रहा है कि आपने इंटरवीन नहीं करना। आपने देखा होगा IMF ने एक चीज ये कही है कि डॉलर का जो इंटर बैंक रेट है, यानी कि बैंक जो रेट देता है आपको और जो ओपन मार्केट में एक्सचेंज वाले आपको रेट देते हैं, हाँ। इसमें 1.25% का फर्क से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब मुझे ये समझ नहीं आती है 1.25% का फर्क रखेंगे कैसे, ये तो ये सवाल है इस पर, क्योंकि हमने तो कितना ज्यादा डिफरेंस गैप देखा था इंटर बैंक में ओपन मार्केट में, तो इसको किया, इस पे इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा, इज इट पॉसिबल? नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। उसकी वजह यह है कि एक तरफ IMF कह रहा है कि आप रिजर्व्स को नहीं छेड़ेंगे, रिजर्व्स को आप हाथ नहीं लगाएंगे, डॉलर को और रुपये की जो आपस में पैरिटी है इसको मेंटेन करने के लिए आप इसको जो है वो टच नहीं करेंगे। और दूसरी तरफ आप कहते हैं कि आप रुपये डॉलर पैरिटी इंटर बैंक और ओपन मार्केट में जो फर्क है वो 100% भी रखेंगे, तो ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। मेरे ख्याल में इसको IMF को रिव्यू करना पड़ेगा। और दूसरी बात जो इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की है वो ज्यादा मेरे ख्याल में कंसर्निंग है कि आप भी कह रहे हैं कि शरह सूद को मजीद बढ़ाया जाए। तो ऑलरेडी आप देखें इंडस्ट्री बहुत नीचे है और देखिए हम एक्सपेक्ट कर भी रहे थे और ऐसी चीजें होनी भी हैं कि आप जब इस लेवल पे पहुंच जाएं, 24वां प्रोग्राम हो, आपने अपने घर को सीधा ना किया हो, तो फिर इस तरह की चीजें आपसे करवाई जाएंगी। और एक और चीज मैं ऐड करूंगा कि IMF ने आपको ये भी कहा कि शरह सूद को बढ़ाएं और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि अनफॉर्चुनेटली जो है आपकी शरह नमू जो है, शरह जो ग्रोथ GDP ग्रोथ है, मौशी शरह जो है ग्रो करने की, वो सिर्फ 2.5% रहेगी। तो एक तरफ आप कह रहे हैं कि जी शरह सूद बढ़ा दें और इन्फ्लेशन नीचे उसको करना पड़ेगा, ठीक है एक तरफ, लेकिन दूसरी तरफ तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट पड़ेगा ना, ग्रोथ तो नीचे आएगी ग्रोथ और एम्प्लॉयमेंट कम होगी और इन्फ्लेशन में इतनी आसानी से कमी नहीं होगी। तो ये डिसबैलेंसिंग चीजें हैं
یہ کس طرح سے اب کمپیٹیٹو اتھارٹیز جو ہیں اس کو لیتی ہیں، اسٹیٹ بینک ہو گیا، منسٹری فائنانس ہو گیا، کیسے انٹرم گورنمنٹ فارم ہوتی ہے، یہ جلد سے جلد پتہ چل جائے تاکہ کلیئرٹی آ جائے۔ اور ساتھ ہی جو کہا جا رہا ہے کہ جی ایمنیسٹی اسکیم نہیں آئے گی، پھر توانائی کے شعبے کی سبسڈی کو بھی بتدریج کم کیا جائے گا، بجلی گیس مہنگی ہوگی، تو پھر یہ کہیں خرم کہ عوام کے جو امتحانات ہیں وہ کم نہیں ہوئے، مزید کڑے امتحانات سے گزرنا ہوگا آگے آنے والے دنوں میں؟ جی بالکل گزرنا ہوگا، اور انفارچونیٹلی ہم عوام ہی اس سارے برڈن کو جو بیئر کرتے ہیں۔ یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ جو ہے جن کو یہ موقع ملتا ہے کہ کنٹری کو ٹھیک کیا جائے اور اس کی اکانومی کو ٹھیک کیا جائے، پبلک فائنانسز کو ٹھیک کیا جائے، وہ انفارچونیٹلی زیادہ پالیٹکس کی طرف ان کا دھیان ہوتا ہے۔ تو میرے خیال میں اس لیے جو ہے مجھے لگتا ہے اکانومی کی طرف ہمارا دھیان نہیں رہا، تو اس وجہ سے آپ کو پبلک کا جو ہے وہ پبلک پہ پریشر ضرور آئے گا۔ مہنگائی میں بہت زیادہ کمی ایکسپیکٹ نہ کریں، بلکہ مجھے تو لگتا ہے کہ اوپر ہی رہے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو آئی ایم ایف نے اپنی رپورٹ میں ایک اور چیز بڑی پوائنٹ آؤٹ کی ہے کہ اگلے 2 سے 3 سال میں آپ کی جو فائنینسنگ نیڈز ہیں، یعنی کہ آپ جو دنیا کے ساتھ ٹریڈ کریں گے اور اپنے قرضوں کی ادائیگیاں کریں گے، باہر کی بات کر رہا ہوں صرف، وہ $80 ارب کی نیڈ ہے آپ کی، $80 ارب کی 3 سالوں میں۔ اب $80 ارب کیسے ارینج ہوں گے؟ وہ صرف ایک بڑے پلان ریفارمز کے ساتھ، قرضوں کی ریسٹرکچرنگ یا قرضوں کی ری پروفائلنگ، چائنا کے ساتھ، آئی ایم ایف کے ساتھ بیٹھ کے ایک بڑی ٹیم بنا کے، پراپر ایک کمپیٹنٹ ٹیم بنا کے، جو بھی گورنمنٹ آتی ہے اسے یہ سوچنا ہوگا آج سے۔ میں پھر آپ کے پروگرام میں سوال کرتا ہوں کہ کوئی بھی جو ہمارے یہاں نیکسٹ گورنمنٹ میں آنے جا رہے ہیں، جو بھی لوگ آنے جا رہے ہیں، جو بھی ہوں گے، ہر کسی کے پاس ایک اسٹریٹجی ہونی چاہیے۔ اب بغیر اسٹریٹجی کے کوئی نہیں آ سکتا، پلان کے نہیں آ سکتا، اور وہ مجھے ابھی نظر نہیں آ رہی کہ کسی کے پاس اسٹریٹجی ہو۔ مجھے تو یہ بھی جو ہے ڈاؤٹ ہو رہا ہے کہ کسی کو پرابلم کا پتہ بھی ہو کہ کتنی گہری پرابلم ہو چکی ہے۔ اچھا، میرے خیال میں اس 6 مہینے میں بہت زیادہ تیاری کی ضرورت ہے۔ تو خرم ساری ہی شرائط کڑی ہیں، کچھ ایسی بھی ہیں جنہیں ہم کہہ دیں کہ جی بلیسنگ ان ڈسگائز ہیں، جیسے زراعت اور تعمیرات پر ٹیکس، ان شعبوں پر ٹیکس عائد کرنے کی بات کی جا رہی ہے، یہ بھی معاہدے میں شامل ہے۔ اس پہ آپ کا بطور ماہر معاشیات کیا موقف ہے؟ جی بالکل، دیکھیں 2-3 چیزیں ہیں۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ انرجی کی سبسڈی کم کریں، پھر انہوں نے ایک اور چیز یہ کہی کہ ری فائنانسنگ اسکیمز جو ہوتی ہیں نا، آپ کو جیسے ٹیکسٹائل ہے یا دوسرے ایکسپورٹرز ہیں، ان کو سستے قرضے ملتے آئے ہیں بہت سالوں سے۔ اگر جو ہے شرح 10% ہوتی تھی تو ان کو 7.5 میں ملتا تھا یا 5.5 میں ملتا تھا۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو کیا کم کریں، کیونکہ اس کو کیا مارکیٹ ریٹ پہ لے کر آئیں، کیونکہ آپ کو ایکسپورٹ کوئی بہت زیادہ ایکسٹرا آرڈنریلی تو کوئی فائدے نہیں ہوئے، تھوڑی بہت ایکسپورٹ اوکیجنلی بڑھتی رہی ہیں، تو وہ بھی ایک چیز ہے کہ اس کو بھی آئی ایم ایف نے کہا ہے۔ اور دوسری بات یہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ زراعت کا شعبہ ہو، تعمیرات کا ہو، اس کے ساتھ 4 اور ایڈ کرتے ہیں ہم نے، جس کے اندر ہول سیل، ریٹیل آپ کے جو ہے وہ بھی آتے ہیں، تو وہ یہ پروفیشنلز پہ ہے ٹیکس، تو یہ سب چیزیں ایڈ کریں اور دوسری جگہ پہ ٹیکس کم کریں۔ جہاں فارمل ٹیکسیشن آپ پہ اور مجھ پہ سیلری کلاس پہ ٹیکس ہے، اس کو کم کریں، زیادہ دن کم کرنے کے بڑھا دیا گیا۔ تو یہ ہے کہ آئی ایم ایف نے تو صحیح چیزیں بھی کہی ہیں کرنے کے لیے، تاکہ وہ ہم کریں اور اپنی اکانومی کو ٹریک پہ لے کر آئیں، تاکہ آنے والے سالوں میں ہم اپنے آپ کو بہتر کر سکیں۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ۔ خرم شہزاد گفتگو کر رہے تھے، اور بڑی شرائط جو ہیں جی اس میں کچھ ایسی بھی ہیں جس پر ابھی سب یہ سر جوڑ کے بیٹھے ہیں، کنسرن ہے کہ جی کیسے یہ ہوگا، خاص طور پہ جو پیرٹی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، جو گیپ ہم دیکھ رہے تھے بیچ میں انٹر بینک میں اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر کے جو ریٹ تھے ان کے درمیان، اس پہ آئی ایم ایف نے کہہ دیا جی اسے فکسڈ کر دیں۔ کس طریقے سے اس پر عمل درآمد ہوگا یہ اب آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا۔